अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। मदारिस मुसलमानों के खिले और चराग, सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का बयान। मलऊन राजा सिंह की गिरफ्तारी पर तेलंगाना हुकूमत को हाई कोर्ट की नोटिस। रातों रात दौलतमंद बनने के चक्कर में 2 खवातीन की चढ़ाई गई बलि और उम्रा ज़ायरीन के लिए नई सहूलतें। और अब खबरों की तफसील। मुल्क में उत्तर प्रदेश बशमूल कई रियासतों में मदारिस का सर्वे किया जा रहा है। ऐसे में बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद ने उत्तर प्रदेश में योगी सरकार के मदारिस के सर्वे को लेकर बार बार सवाल उठाए हैं। उन्होंने उत्तर प्रदेश में अपोजिशन लीडर अखिलेश यादव की खामोशी पर कड़ी तनकीद की। असदुद्दीन ओवैसी ने हैदराबाद में एक जलसे आम से खिताब करते हुए कहा कि मुसलमानों को इन चीज़ों से डरने की ज़रूरत नहीं है। मुसलमानों को अपने आप पर एतमाद होना चाहिए। ये लोग जो हमारे मदारिस को निशाना बना रहे हैं, ऐसे लोग आते जाते रहते हैं। यकीन मानो कुछ नहीं होगा। बादअज़ा मजलिस के सरबराह और हैदराबाद से लोकसभा के रुकने पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने अपने ट्विटर हैंडल से एक वीडियो जारी किया है, जिसके कैप्शन में लिखा है कि मदारिस मुसलमानों के खिले और चिराग हैं। तेलंगाना हाई कोर्ट ने बीजेपी के मुअत्तल रुकन असम्बली मलून राजा सिंह की पीडी एक्ट के तहत गिरफ्तारी को चैलेंज करने वाली दरखास्त पर आज हुकूमत को नोटिस जारी की है और 20 अक्टूबर तक जवाब देने की हिदायत दी है। मलून राजा सिंह की बीवी उषा बाई की दरखास्त पर हाई कोर्ट ने हुकूमत को नोटिस जारी की है। इस मौके पर सरकारी वकील ने जवाब दाखिल करने के लिए 2 हफ्ते का वक्त देने की अदालत से दरखास्त की, जिस पर जस्टिस ए अभिषेक रेड्डी और जस्टिस श्रीदेवी पर मुश्तमिल बेंच ने उसकी इजाज़त दे दी। अपनी दरखास्त में उषा बाई ने अदालत को बताया कि पुलिस ने राजा सिंह के खिलाफ पीडी एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया है, जो कि गैर कानूनी है। हैदराबादी बैडमिंटन स्टार पीवी सिंधु के डांस का एक और वीडियो सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म पर धूम मचा रहा है। इस मुख्तसर वायरल वीडियो, जिसको अब तक कई लाख अफराद ने देखा है, पर रद्द अमल जाहिर करते हुए उनके मद्दाहों और फॉलोअर्स ने मसरत का इजहार किया और उनके डांस की सिताइश भी की। सिंधु ने इस वीडियो को अपने इंस्टाग्राम हैंडल के जरिए जारी किया, जिसको देखने के बाद कई अफराद ने हैरत का भी इजहार किया है। क़ब्ल सिंधु ने गुजरात में गरबा के मौके प्रोग्राम में भी अपने रक्स की सलाहियतों का इजहार किया था और अब उनका नया वीडियो सामने आया है। UIDAI ने ऐसे अफराद को जिन्होंने अपना आधार 10 साल पहले बनवाया था और उसके बाद कभी अपडेट नहीं करवाया है, ऐसे अफराद से दस्तावेज़ अपडेट करवाने की दरख्वास्त की है। इदारे ने कहा कि UIDAI ने इस ज़िम्मन में आधार होल्डर्स को दस्तावेज़ अपडेट की सहूलत मुकर्ररा फ़ीस के साथ दी है और आधार होल्डर शिनाख्ती कार्ड और पते के सबूत से मुताल्लिक़ दस्तावेज़ को आधार डेटा में अपडेट कर सकते हैं। ये सहूलत ऑनलाइन भी दस्तियाब है। UIDAI एक कानूनी अथॉरिटी है, जिसे हुकूमत हिंद ने आधार एक्ट 2016 के तहत 12 जुलाई सन 2016 को कायम किया था। ये दोहरी और जाली शिनाख्त को ख़त्म करने के लिए हिंदुस्तान के तमाम बाशिंदों को आधार नामी मुनफरद शनाख्ती नंबर UID जारी करने के मकसद से कायम किया गया था। माधापुर पुलिस ने गैर कानूनी तौर पर चलाए जाने वाले एक हुक्का सेंटर पर धावा किया। दी बैक यार्ड कैफ़े में यह हुक्का सेंटर चलाया जा रहा था। पुलिस ने यहां छापा मारकर हुक्का सेंटर चलाने वाले साई किरण गौड़, मैनेजर फनी कुमार के साथ हुक्का सरो करने वाले वशमी गौड़, मोहम्मद सरफराज और अकबर को हिरासत में ले लिया। यहां से हुक्का पार्ट्स, हुक्का पाइप्स और फ्लेवर जब्त कर लिए गए। हुक्का सेंटर में लड़कियां भी मौजूद थीं। एक तेज़ रफ्तार कार हादसाती तौर पर कुंटे में गिर पड़ी। ये हादसा ज़िले करीमनगर के शंकरपट्टनम मंडल के कोत्तगुट्टा में आज पेश आया। ज़िले पेद्दापल्ली के बरखी सब स्टेशन के AEV वेंकट नारायण अपनी कार में वरंगल की तरफ जा रहे थे। रास्ते में कार बेकाबू होकर कोत्तगुट्टा मौजे के मज़ाफ़ात में नेशनल हाईवे के बाजू कुंटे में गिर पड़ी। मुकामी अफराद की इत्तला पर पुलिस फौरी तौर पर वहां पहुंच गई और उन्होंने कार सवार शख्स को बचा लिया। मुकामी अफराद की चौकसी और पुलिस की बरवक्त मदद के नतीजे में वेंकट नारायण की जान बच गई। सुप्रीम कोर्ट में तलाक की एक और अर्जी दायर हुई है। कर्नाटक की एक खातून ने ये अर्जी दायर की है। सुप्रीम कोर्ट के 2 जजों की बेंच ने उस अर्जी की समाअत करते हुए मरकज़ी हुकूमत को नोटिस जारी की है और इस मामले पर अपना मौक़िफ़ पेश करने की हिदायत दी है। तफसीलात के मुताबिक कर्नाटक से ताल्लुक़ रखने वाली डॉक्टर सैयदा अमरीन ने अक्टूबर 2020 में एक शख्स से शादी की। शादी के चंद माह बाद ही शौहर के साथ मिलकर ससुराल वालों ने मज़ीद जहेज़ के लिए हिरासा करना शुरू कर दिया। खातून के वालिद ने सख्ती से कहा कि मज़ीद जहेज़ नहीं दिया जाएगा, तो शौहर ने उसे तलाक़ किनाया तलाक़ बाइन दे दिया।
جس پر خاتون نے سپریم کورٹ سے رجوع کرتے ہوئے کہا کہ یہ ناانصافی ہے۔ اپنی درخواست میں انہوں نے کہا کہ طلاق کنایہ طلاق بائن دینا نہ صرف خواتین کے وقار کے خلاف ہے بلکہ یہ آئین کے آرٹیکل 14، 15، 21، 25 کی بھی خلاف ورزی ہے۔ 3 طلاق کی طرح طلاق کنایہ طلاق بائن بھی ایک ساتھ دیا جاتا ہے۔ اس قسم کی طلاق زبانی یا تحریری طور پر بھیجی جاتی ہے۔ درخواست گزار نے اپنی درخواست میں عدالت سے طلاق کنایہ طلاق بائن اور مسلمانوں میں من مانی طلاق کی تمام اقسام کی غیر قانونی اور غیر آئینی قرار دینے کی اپیل کی۔ سپریم کورٹ کے 2 رکنی بینچ جسٹس ایس اے نذیر اور جسٹس پی بی پارڈیوالا نے درخواست کی سماعت کی۔ بینچ میں شامل جسٹس نذیر نے کہا کہ میں درخواست پڑھ کر حیران رہ گیا۔ طلاق کنایہ طلاق بائن کا مطلب ہے میں نے تمہیں آزادی دی، اب تم آزاد ہو، تمہارے ساتھ یہ رشتہ میرے لیے حرام ہے، تم مجھ سے جدا ہو گئے ہو۔ واضح رہے کہ 22 اگست سن 2017 کو سپریم کورٹ نے قرار دیا کہ 3 طلاق کی بنیاد پر شادی کو منسوخ کرنا غیر آئینی ہے۔ مرکزی حکومت نے مسلم خواتین کی شادی کے تحفظ کے ایکٹ میں تبدیلیاں کی ہیں۔ وزیر اعظم نریندر مودی اور چیف منسٹر مہاراشٹر کا مذاق اڑانے پر شیو سینا کے بعض لیڈروں کے خلاف پولیس نے کیس درج کر لیا ہے۔ مہاراشٹر کے تھانے میں 9 اکتوبر کو ایک ریلی کے دوران وزیر اعظم نریندر مودی اور وزیر اعلیٰ ایکناتھ شنڈے اور مرکزی وزیر نارائن رانے کے مذاق اڑانے پر شیو سینا ادھو بالا صاحب ٹھاکرے کے 7 لیڈروں کے خلاف تھانے کے نوپاڈا پولیس اسٹیشن میں تعزیرات ہند کی دفعات 153، 500، 504 کے تحت مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ ریاست اتر پردیش کی اے ٹی ایس پولیس نے دہشت گردی کے الزام میں 8 مسلم افراد کو گرفتار کیا ہے۔ اطلاعات کے مطابق اے ٹی ایس نے 8 مسلمانوں کو جماعت مجاہدین بنگلہ دیش سے وابستہ ہونے کے الزام میں گرفتار کیا ہے۔ گرفتار ہونے والوں کی شناخت لقمان، قاری مختار، کامل، محمد علیم، شہزاد علی نور، نوازش انصاری اور مدثر کے طور پر کی گئی ہے۔ اے ٹی ایس نے ان کے پاس سے مبینہ طور پر جہادی لٹریچر کو ضبط کرنے کا بھی دعویٰ کیا ہے۔ اے ٹی ایس کے مطابق القاعدہ اور اس کی معاون دہشت گرد تنظیم جماعت المجاہدین بنگلہ دیش گزشتہ کئی برسوں سے غزوہ ہند کے مقاصد کی تکمیل کے لیے اپنا نیٹ ورک پھیلانے کی کوشش میں ہے۔ پولیس نے ان کے قبضے سے 2.5 لاکھ روپے بھی ضبط کر لیے۔ کیرالہ کے ایرناکولم ضلع میں میاں بیوی نے راتوں رات دولت مند بننے کی امید میں 2 خواتین کی بلی چڑھا دی۔ میاں بیوی نے ان دونوں کی نعشوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے مختلف مقامات پر جلا ڈالا۔ ایک اور شخص نے ان کی مدد کی۔ دریں اثنا پولیس نے ان تینوں ملزمین کو گرفتار کر لیا اور میڈیا کے سامنے تفصیلات کا انکشاف کیا۔ تفصیلات کے مطابق کوچی کی 52 سالہ پدما گزشتہ ستمبر سے لاپتہ تھی۔ پولیس نے گمشدگی کا مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی۔ جب اس کا موبائل چیک کیا گیا تو پتہ چلا کہ اس کو اسی ضلع کے محمد شفیع سے کئی مرتبہ بات ہوئی ہے۔ جب پولیس نے شفیع کو گرفتار کر کے تفتیش کی تو چونکا دینے والی باتیں سامنے آئیں۔ اس نے بتایا کہ تروالہ کے بھگون سنگھ اور اس کی بیوی لیلا کو اس نے پدما کو حوالے کیا تو انہوں نے پدما کی بلی چڑھائی۔ مزید پوچھ تاچھ پر انہوں نے بتایا کہ گزشتہ جون میں 50 سالہ روزلی نامی خاتون کو بھی اسی طرح قتل کیا گیا تھا، جس پر پولیس نے بھگون سنگھ اور اس کی بیوی لیلا کو گرفتار کر لیا۔ اس جوڑے نے 2 خواتین کے قتل کا اعتراف کیا اور بتایا کہ انہوں نے ایک جادوگر کے کہنے پر ان 2 خواتین کی بلی چڑھائی تاکہ وہ راتوں رات دولت مند بننا چاہتے تھے۔ پولیس تینوں ملزمین کو گرفتار کرتے ہوئے عدالتی تحویل میں دے دیا ہے۔ مملکت سعودی عرب کی جانب سے مہمان مان رب العزت کے لیے سہولتیں فراہم کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ عربی روزنامہ عکاس کے مطابق سعودی وزیر حج و عمرہ نے کہا کہ کسی بھی ویزے پر آنے والے اطمینان اور سکون کے ساتھ عمرہ کر سکتے ہیں۔ نیز اب خواتین محرم کے بغیر عمرہ ادا کرنے مملکت آ سکتی ہیں اور عمرہ زائرین سعودی عرب کے کسی بھی شہر، تفریح یا اپنے عزیز و اقارب سے ملاقات کے لیے آ جا سکتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ دنیا کے کسی بھی ملک کے لیے عمرہ زائرین کی تعداد متعین نہیں ہے، عمرے کے حوالے سے کسی ملک کے لیے کوٹا مقرر نہیں ہے۔ ڈاکٹر توفیق الربیع نے کہا کہ سعودی عرب کے تمام متعلقہ سرکاری ادارے اور پرائیویٹ سیکٹر کے ادارے ڈیجیٹل سسٹم لا رہے ہیں۔ عمرہ زائرین کی زیادہ سے زیادہ تعداد کو خوش آمدید کہنے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ سعودی وزیر حج و عمرہ نے کہا کہ مسجد الحرام مکہ مکرمہ کی توسیع کا کام جاری ہے۔ اس پر 200 ارب ریال کی لاگت آ چکی ہے۔ یہ تاریخ کا سب سے بڑا تعمیراتی منصوبہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ نصف پلیٹ فارم کے اجراء کا مقصد حج، عمرہ اور زیارت کے عمل کو آسان بنانا ہے۔ اب عمرہ ویزے اور پیکیج کا حصول 24 گھنٹے سے کم وقت کے اندر مکمل ہو جاتا ہے۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔
مدارس مسلمانوں کے قلعے اور چراغ، صدر مجلس بیرسٹر اسدالدین اویسی کا بیان۔ ملعون راجا سنگھ کی گرفتاری پر تلنگانہ حکومت کو ہائی کورٹ کی نوٹس۔ راتوں رات دولت مند بننے کے چکر میں 2 خواتین کی چڑھائی گئی بلی، اور عمرہ زائرین کے لیے نئی سہولتیں۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔